अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, हमेशा आबाद रखे। व्यूअर, आप देख रहे हैं रमज़ान टेक्निकल व्लॉग। व्यूअर, इंस्टेंट गीज़र में आपको हर 2 महीने 1.5 महीने के बाद सेल डलवाने पड़ते हैं, जिससे आपको तकरीबन 350-400 रुपया देना पड़ता है दुकानदार को। तो मैं आपको इसका सलूशन बताता हूं, ताकि आपको सिर्फ एक ही दफ़ा 350 रुपया लगा लेंगे तो हमेशा के लिए आपको पैसे देने नहीं पड़ेंगे और आप बिल्कुल सुकून से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने क्या करना है कि आपने सबसे पहले इसके जो नीचे डब्बी है इसको आपने खोल लेना है। तो पहले इसका जो ढक्कन है वो हम ओपन करेंगे और उसके बाद मैं आपको इसके जो नीचे पेच हैं वो यानी कि हटाऊँगा और आपको आगे का प्रोसेस चेक करवाऊँगा। तो व्यूअर, हम पहले पेचकस की मदद से इसको खोल लेते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे खोलना है। आप बिल्कुल घर पे खुद इसको यानी कि लगा सकते हैं चार्जर को, और आपको एक ही दफ़ा पैसे देने पड़ेंगे, बार बार सेलों से जान छूट जाएगी। तो हम कर लेते हैं जी इसको ओपन, और मैं पेज खोल लेता हूँ। ये आपको मैं दिखा देता हूँ कि कैसे पेज खोलने हैं। ये मैंने एक पेज खोल लिया है और दूसरा भी मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो ये देखें व्यूअर, मैंने दूसरा पेज भी खोल लिया है। अब आगे का प्रोसेस भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो आपने क्या करना है कि डब्बी को थोड़ा सा नीचे कर लेना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है। तो ये हम डब्बी को नीचे खींच लेंगे और आगे क्या करना है ये देखें व्यूअर, इसके ऊपर आपको 2 पॉइंट मिलेंगे। मैं अभी दिखाता हूँ आपको कि क्या करना है। तो व्यूअर ये देखें, ये हम इसको फिर दोबारा नीचे करेंगे और इसके ऊपर आपको ये देखें ये 2 पॉइंट नज़र आ रहे हैं और उनके ऊपर आपको 2 तारें मिलेंगी, एक रेड और एक ब्लैक। ये रेड है और दूसरी ब्लैक थी। आपने क्या करना है कि ये देखें व्यूअर, ये आपने 2 तारें आपको मिलेंगी, रेड और ब्लैक, या फिर ग्रीन और ब्लैक, या फिर ब्लू और ब्लैक। ये हर इंस्टेंट गीज़र में आपको कुछ ऐसा ही मिलेगा। तो उससे पहले हमने क्या करना है कि मार्केट से एक चार्जर मिलता है आपको 350 रुपये का, 3 वोल्ट 3 या 5 एम्पेयर का। ये देखें व्यूअर, तो आप ये किसी भी दुकान से यानी कि ख़रीद के ला सकते हैं। तो ये 350 रुपया आपको सिर्फ एक ही दफ़ा देना पड़ेगा, उसके बाद आपकी हमेशा के लिए जान छूट जाएगी सेलों से। तो ये मैं ख़रीद के लाया था, ये आपको हर मार्केट से बआसानी मिल जाएगा। आपने क्या करना है कि इसके अंदर आपको दूसरी तरफ ये जक मिलेगा। जक की जो बाहर वाली साइड है वो यानी कि माइनस होगी और अंदर वाली पॉजिटिव होगी, यानी कि गर्म होगी। और इसी तरह दूसरी तरफ मैं आपको जक दिखाता हूँ। ये भी मैं मार्केट से 30 रुपये का ख़रीद के लाया था और 30 रुपये मेरे से लिए से दुकानदार ने इसके टांके लगाने के लिए, और मुझे 2 तारें निकाल दी थी। तो ये जो अंदर वाली पिन है वो गर्म यानी कि होगी, और जो बाहर वाली ये साइड है वो यानी कि ब्लैक और माइनस होगी। तो ये आप तारें उस किसी भी मैकेनिक टेप वाले से लगवा सकते हैं। अगर आपके पास खुद यानी कि है ये सामान वगैरह तो आप खुद लगा सकते हैं। और जो अंदर वाली तार है वो आपने लगानी रेड पे, और जो ये बाहर वाली है ये आपने लगानी है माइनस पे, यानी कि ब्लैक तार के साथ। तो ये दोनों मैंने लगा ली हैं। अगर मैं आपको लगा के दिखाता तो बहुत लेट हो जाता, और ये जग हम यहाँ लगा देंगे इस जगह पे, वो भी अभी मैं थोड़ी देर तक दिखाता हूँ। अगर नहीं लगा सकते, जक नहीं मिलता, तो आपने यहाँ से तार को काट लेना है और इसके अंदर से भी 2 तारें मिलेंगी, एक रेड और एक ब्लैक, या फिर ब्लैक और ब्लू, या फिर ब्लैक और ग्रीन। तो आपने क्या करना है, इसको काट कर जो ब्लैक तार है वो आपने ब्लैक वाली के साथ यानी कि लगा देना है, और रेड को रेड के साथ लगा के टेप कर देनी है।
تو اس سے بھی مسئلہ ہو جائے گا۔ اگر جک مل جائے تو بہت ہی اچھا ہے، کسی بھی وقت آپ جک نکال کر یعنی کہ ریپیئر وغیرہ کرنا پڑے یا کچھ اور کرنا پڑے تو کر سکتے ہیں۔ تو سب سے ایزیلی تو یہی ہے کہ آپ جک ڈھونڈ لیں، مل جاتا ہے، وہ کسی بھی شاپ سے مل جائے گا، یا پھر آپ کے گھر کوئی پرانی کوئی چیز پڑی ہو جس کے اندر یہ جک لگا ہو تو آپ اس کو اتار کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، بہت ہی ایزیلی ہے۔ تو یہ جک کی دوسری طرف سے اب میں آپ کو اس کو یعنی کہ جو ہے انسٹنٹ گیزر، اس کے پیچھے سے ہم تار لگا کر بھی چیک کروائیں گے آپ کو۔ تو اس جک میں ہم تار لگا لیں گے، اس سے پہلے ہم اس کو کر لیتے ہیں جی فٹ۔ تو کیا کرنا آپ نے، پھر دوبارہ جیسے ہی اس کو نکالا تھا ویسے ہی آپ نے اس کے اندر دوبارہ اس کو یعنی کہ لگا دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں قریب سے۔ تو یہاں سے ہم تار نکال لیں گے، تو یہ میں اب پھر دوبارہ یعنی کہ ویسے ہی جیسے اس کو باہر نکالا تھا ہم پھر دوبارہ انسٹنٹ گیزر کے اندر اس کو لگا دیں گے، اور لگا کر میں آپ کو پھر دوبارہ پیچ لگا کر دکھا دیتا ہوں۔ بہت ایزیلی ہے ویور، آپ گھر لگا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ میں پیچ کس کی مدد سے دوبارہ یعنی کہ پیچ لگا دوں گا، اور اس کے بعد آپ کو دوسرا بھی لگا کر دکھاؤں گا۔ تو یہ ایک میں نے پیچ لگا لیا ہے، اب ہم دوسرا پیچ بھی لگائیں گے، تو وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں ویور، اب ہم یعنی کہ میں آپ کو دوسرا پیچ بھی لگا کر چیک کرواتا ہوں۔ تو یہ دوسرا پیچ بھی میں لگا دوں گا، آپ دیکھ لیں کہ یہ بالکل آسان ہے، بہت ہی آسان ہے، یعنی کہ آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں ڈبی کو کر دوں گا بند، اور اس سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ اس میں سیل وغیرہ نہیں ہیں۔ تو یہ ڈبی میں نے کلوز کر دی ہے اور جک میں نے باہر نکال لیا ہے۔ اب جو تار ہے یہ ہم انسٹنٹ گیزر کے پیچھے سے اس کو نکال لیں گے تاکہ یہ اتنی یعنی کہ باہر نہ نکلے اور محسوس نہ ہو۔ تو یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ جک آپ پیچھے بھی نکال سکتے ہیں، جک کو آپ پیچھے کی طرف سے بھی نکال سکتے ہیں۔ تو میں جک میں نے لگا لیا ہے، اور یہ تار بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ جا رہی ہے پلگ کے اندر۔ ویور اب ہم پانی کھولتے ہیں اور آپ کو آواز بھی میں سناتا ہوں، یہ دیکھیں ویور، تو آپ کو آواز بھی آئی ہوگی۔ تو اس طرح آپ ایک دفعہ پیسے لگائیں اور ہمیشہ کے لیے شیلوں سے جان چھڑائیں اور پانی کو استعمال کریں گرم کو۔ اس کے بعد پھر میں دوبارہ ایک دفعہ آپ کو یعنی کہ پانی کھول کے دکھاتا ہوں۔ تو جیسے ہم پانی کو کھول لیں گے تو پھر دیکھیں یہ ویور، یہ آپ کو چلتا ہوا نظر آئے گا انسٹنٹ گیزر۔ تو اس طرح آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، بہت ہی ایزیلی ہے۔ تو ویور ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو یہ چھوٹی سی ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔